Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today, we are going to begin the next lesson, page number 17. And the title of the lesson is Jannah Vision of Pakistan. जना विजन ऑफ पाकिस्तान यानी पाकिस्तान के मुताल्लिक़ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जना का ख्वाब, क़ायद आज़म मोहम्मद अली जना का बसीरत, यही हम डिस्कस कर लेंगे. Muhammad Ali Jinnah's presidential address to the Constituent Assembly of Pakistan. क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का दस्तूरसाज असम्बली को, पाकिस्तान के दस्तूरसाज असम्बली को खिताब. मोहम्मद अली जिन्नाह प्रेसिडेंशियल एड्रेस, सदारती खिताब. मोहम्मद अली जिन्नाह का सदारती खिताब टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के दस्तूरसाज असम्बली को. कॉन्स्टिट्यूएंट मीन दस्तूरसाज. ऑन अगस्त 11 यानी 11 अगस्त को 1947, 11 अगस्त 1947 को क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह डिलीवर्ड हिज फेमस स्पीच. क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपना मशहूर तकरीर किया. डिलीवर्ड मीन दे दिया, किया. हिज फेमस स्पीच अपने मशहूर तकरीर को बिफोर द कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली ऑफ द न्यूली एस्टेब्लिश स्टेट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के नए क़ायमशुदा रियासत के दस्तूरसाज असम्बली के सामने. बिफोर द कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली, दस्तूरसाज असम्बली के सामने, आइन साज असम्बली के सामने, ऑफ द न्यूली एस्टेब्लिश स्टेट, नए क़ायमशुदा रियासत के, क्योंकि पाकिस्तान तो इसी वक्त नया क़ायम हुआ था. ऑफ पाकिस्तान, इस पाकिस्तान के नए क़ायमशुदा रियासत के सामने क़ायद-ए-आज़म ने दस्तूरसाज असम्बली को अपना मशहूर तकरीर किया. ये तकरीर आम लोगों को नहीं थी, दस्तूरसाज असम्बली को था. कानून साज असम्बली मतलब दस्तूरसाज असम्बली को उन्होंने ये तकरीर किया. इन हिज एड्रेस, अपने खुतबे में, अपने तकरीर में, ही गेव वेंट टू हिज विजन ऑफ पाकिस्तान, उसने पाकिस्तान के अपने ख्वाब के बारे में ख्यालात का इजहार किया. उसने अपने ख्यालात का इजहार किया. ही गेव वेंट टू हिज विजन ऑफ पाकिस्तान, उसने पाकिस्तान के मुताबिक उनका जो ख्वाब था कि पाकिस्तान कैसा मुल्क बनेगा, इसके बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया, ज़ाहिर किया अपने ख्यालात को. वेंट मीन ज़ाहिर करना ख्यालात का. ही ड्वेल्ट ऑन द प्राइमरी फंक्शन ऑफ द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ द वर्जन कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली. यानी ये खुलासा है इस सारे सबक का. एक तो उन्होंने कानून साज असम्बली के बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया. सेकेंडली, ही ड्वेल्ट ऑन मीन उन्होंने तवज्जो दिलाया, उन्होंने वजाहत किया. ड्वेल्ट ऑन मीन तवज्जो देना, वजाहत करना. द प्राइमरी फंक्शन एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, बुनियादी मकासद और ज़िम्मेदारियों का, कि ऑफ द वर्जन कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली, इस नए या दोशीज़ा वर्जन तो नए, इस नए कानून साज असम्बली की ज़िम्मेदारियाँ क्या है और इनके मकासद क्या है. इससे पहले ये नहीं बनी हुई थी, तो इसलिए उन्होंने वर्जन इस्तेमाल किया है. कनवारी 20 को हम कहते हैं कनवारी, ये मतलब नई, यहाँ मतलब इसका है नई. कानून साज असम्बली के मकासद और इसकी ज़िम्मेदारियों पर जोर दिया कि जो मेंबर थे कानून साज असम्बली के, जो MPA में जो कानून साज असम्बली के मेंबर थे उसी वक़्त, उनकी ज़िम्मेदारियाँ और मकासद क्या है. वार्नड अगेंस्ट सर्टन ईवल, और इस तकरीर में उसने धमकी दिया कुछ बुराइयों के बारे में, बाज़ बुराइयों के बारे में धमकी दे दिया, या बाज़ बुराइयों के ख़िलाफ़ धमकी भी दे दिया. दैट माइट बिफॉल द न्यू कंट्री, जो शायद इस नए मुल्क पर गिर जाए. जो कुछ बुराइयां हैं जो इसे अपने लपेट में ले ले, तो इस बुराइयों के बारे में भी उसने बहस किया. And spoke in defense of the patriotism of the partition of India, and spoke in defense of the partition of India, और हिंदुस्तान की तकसीम की दिफा के बारे में, के हक़ के बारे में भी बातें किए कि ये एक अच्छा फैसला था कि हिंदुस्तान तकसीम हुआ. तो इस सब के बारे में उसने बातें किए. His speech is as follows, ये तो सारे स्पीच का खुलासा था पहले, और इनका स्पीच मंदरजजील है. as follows मीन नीचे है, मंदरजजील है. मिस्टर प्रेसिडेंट, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जनाबी सदर, ख़वातीन व हज़रात,
आई कॉर्डियली थैंक यू, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हो। कॉर्डियली मीन तहे दिल से, थैंक यू आपके शुक्रिया अदा करता हो। विद द अटमोस्ट सिंसेरिटी, इंतहाई खलूस के साथ, अटमोस्ट इंतहाई या पूरे सिंसेरिटी, इखलास और खलूस के साथ मैं आपका शुक्रिया अदा करता हो। फॉर द आनर यू हैव कॉन्फर्ड अपॉन मी, उस इज़्ज़त का जो आपने मुझे दे दिया है, यानी आपने मुझे जो इज़्ज़त दे दिया, आपने मुझे जो इज़्ज़त अता किया, कॉन्फर्ड, तो मैं इस पर आप सब लोगों की शुक्रिया अदा करता हूँ। द ग्रेटेस्ट आनर दैट इज़ पॉसिबल टू कॉन्फर, सबसे बड़ी इज़्ज़त आपने मुझे दे दिया जो किसी को अता करना मुमकिन हो, यानी मुझे सदर बना लिया, और सदर तो सबसे आला ओहदा है, तो ये सबसे बड़ी इज़्ज़त आपने मुझे दे दिया जो कोई अता कर सकता है। बाई इलेक्टिंग मी एज़ योर फर्स्ट प्रेजिडेंट, और वो इज़्ज़त ये है कि आपने मुझे अपना पहला सदर मुंतखब किया। आई आल्सो थैंक्स दोज लीडर्स, मैं उन लीडरों का शुक्रिया भी अदा करता हो, हु हैव स्पोकन इन एप्रिसिएशन ऑफ माई सर्विसेज, जिन्होंने मेरे खिदमात के बारे में बात की है। हु हैव स्पोकन, जिन्होंने बहस मुबाहिसा किया है, बात किया है, इन एप्रिसिएशन तारीफ में, ऑफ माई सर्विसेज मेरे खिदमात की तारीफ की है। एंड देयर पर्सनल रेफरेंसेस टू मी, और उन्होंने मेरे तरफ अपने ज़ाती हवाले दिए हैं मेरे खिदमात के बारे में, तो मैं उनके भी मशकूर हो। आई सिंसियरली होप, मैं पूरे खलूस के साथ ये उम्मीद रखता हूँ, दैट विद योर सपोर्ट एंड योर कोऑपरेशन, कि आपके सपोर्ट और आपके ताउन की वजह से, आपके सहारे और आपके ताउन की वजह से, वी शल मेक दिस कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली एन एग्जाम्पल टू द वर्ल्ड, हम इस कानून साज असम्बली को दुनिया के लिए एक मिसाल बनाएंगे। द कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली हैज़ गॉट टू मेन फंक्शन टू परफॉर्म, इस कानून साज असम्बली को मिल गए हैं, हैज़ गॉट मतलब इनको मिल गए हैं, उनको ज़िम्मेदारी दी गई है, टू मेन फंक्शन टू परफॉर्म, दो अहम काम है कि वो ये कर लें, यानी इस कानून साज असम्बली को करने के लिए दो अहम काम सौंप दिए गए हैं। द फर्स्ट इज़ द वेरी ऑनरस एंड रिस्पॉन्सिबल टास्क, पहला काम जो है वो बहुत मुश्किल और ज़िम्मेदार काम है। द फर्स्ट इज़ द वेरी ऑनरस, बहुत मुश्किल, एंड रिस्पॉन्सिबल और ज़िम्मेदार काम है। फ्रेमिंग द फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन, और वो मुस्तक़बिल की आइन बनाना है, कि इस कानून साज असम्बली को आइन बनाना है मुल्क के लिए, आप इस मुल्क के साल्ट है और आपने यही आइन बनाना है, फ्यूचर वाला, मुस्तक़बिल वाला आइन बनाना है आप पाकिस्तान के। एंड द सेकंड, और दूसरा अहम काम जो आप पर आयद होती है, एंड द सेकंड, फंक्शनिंग इज़ अ फुल एंड कंप्लीट सॉवरन बॉडी, कि आपको एक मज़बूत और मुकम्मल ख़ुद मुख्तार इदारे के तौर पर काम करना है। एज़ अ फेडरल लेजिस्लेचर ऑफ पाकिस्तान, बतौर पाकिस्तान के वफाकी कानून साज असम्बली के आपको काम करना है, और मज़बूत और मुकम्मल काम करना है। इसके लिए वी हैव टू डू द बेस्ट, हमें बेहतरीन करना चाहिए, हमारी ये फ़र्ज़ है, हैव हमारे लिए ज़रूरी है, ज़िम्मेदारी है, हमारे फ़र्ज़ है। वी हैव टू डू द बेस्ट, हमें बेहतर से बेहतरीन करना है। We can in adopting the provisional constitution for the federal legislature of Pakistan, जब हम पाकिस्तान के लिए अबूरी आइन तैयार कर रहे हैं, वफाकी कानून साज असम्बली के लिए जब हम अबूरी आइन तैयार कर रहे हैं, तो हमें बेहतर से बेहतर आइन तैयार करना होगा, हमें बेहतर से बेहतर कोशिश करना होगा। वी हैव टू डू द बेस्ट, हमें बेहतर से बेहतर करना होगा। वी कैन इन एडॉप्टिंग प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशन, जब हम इख्तियार कर रहे हैं या बना रहे हैं, मतलब बना रहे हैं अबूरी आइन फॉर द फेडरल लेजिस्लेचर ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के वफाकी कानून साज असम्बली के लिए जब हम आइन बना रहे हैं, तो हमें बेहतर से बेहतर आइन बनाना होगा। यू नो रियली, यकीनन तुम जानते हो, दैट नॉट ओनली वी आवरसेल्व्स आर वंडरिंग, कि न सिर्फ हम खुद हैरान हैं, बट आई थिंक द होल वर्ल्ड इज़ वंडरिंग, लेकिन मेरे ख़्याल में ये सारी दुनिया हैरान है। एट दिस अनप्रेसिडेंटल साइक्लोनिक रेवोल्यूशन, इस बेनज़ीर बेमिसाल तूफ़ानी इनक़िलाब पर, अनप्रेसिडेंटल मीन जिसकी मिसाल नहीं मिलती है, जिसकी नज़ीर नहीं मिलती है, साइक्लोनिक मीन तूफ़ानी, रिवोल्यूशन ये इनकलाब जो आया, मुल्क बन गया, दो हिस्सों में तकसीम हो गया, तो ये
ساری دنیا اس پر حیران ہے. which has brought about the plan, جنہوں نے اس منصوبے کو ممکن بنایا. مطلب یہ انقلاب جس نے اس منصوبے کو ممکن بنایا. کون سا منصوبہ؟ مطلب پاکستان بنانے کے منصوبے کو ممکن بنایا. آف کریٹنگ اینڈ اسٹیبلشنگ 2 انڈیپینڈنٹ ساورن ڈومینین. اور منصوبہ یہ ہے کہ تخلیق ہو جائے اور قائم ہو جائے. اسٹیبلشنگ تخلیق کرنے اور قائم کرنے کے 2 آزاد خود مختار ریاستیں. 2 انڈیپینڈنٹ ساورن ڈومین مین 2 خود مختار اور آزاد ریاستیں. ان دس سب کانٹیننٹ، اس بر صغیر میں جو یہ 2 خود مختار ریاستیں بن گئی آزاد اور خود مختار، تو یہ ایک انقلاب تھا. اور نہ صرف ہم اس پر حیران ہیں بلکہ ساری دنیا بھی اس پر حیران ہے. ایز اٹ از، جیسا کہ یہ ہے. اٹ ہیز بین unprecedented، اور یہ بے مثال رہے گا بھی. یہ منصوبہ یہ بے مثال ہے اور بے مثال رہے گا. There is no parallel in the history of the world. دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، اس کی کوئی موازنہ نہیں ملتی ہے. This mighty subcontinent، یہ طاقتور براعظم، یہ طاقتور بر صغیر، سب کانٹیننٹ بر صغیر، with all kind of inhabitants، جس میں مختلف قسم کے باشندے رہتے ہیں، مختلف نسلوں اور مذہبوں کے. has been brought under a plan، اس کو ایک منصوبے کے تحت لایا گیا. which is titanic، جو بہت عظیم منصوبہ تھا. unknown، عجیب منصوبہ تھا، نامعلوم منصوبہ تھا. unparalleled، اور بے مثال منصوبہ تھا. اور اس کے منصوبے کے مطابق یہی ہوا، تقسیم ہوا. and what is very important with regard to it، اور اس سے متعلق جو بات سب سے اہم ہے یا بہت اہم ہے، اس سے متعلق جو بات بہت اہم ہے، is that، وہی بات یہ ہے. we have achieved it peacefully، ہم نے اسے امن کے ساتھ حاصل کیا ہے. یہ پاکستان پرامن طریقے سے حاصل ہوا، بہت زیادہ خون خرابہ بھی نہیں ہوا. and by means of an evolution، اور ایک ارتقائی ذرائع سے حاصل ہوا. آپ the greatest possible character، یعنی عظیم ترین ممکنہ کردار کے ذریعے سے یہ سارا کچھ ارتقائی عمل سے ہوا. مطلب آہستہ آہستہ بعد آگے کی طرف جاتا رہا اور آخر میں ملک تقسیم ہو کر 2 حصے بن گئے. تو یہی بڑی بات ہے، قائد اعظم نے ان سے کہہ دیا. نیکسٹ پیراگراف ہے ڈیلنگ ود آور فرسٹ فنکشن ان دس اسمبلی. ڈیلنگ ود آور فرسٹ فنکشن، ہمارے پہلے کام سے متعلق. ان دس اسمبلی، اس اسمبلی میں ہمارے پہلے کام سے متعلق جو بات ہے. I can't make any well considered pronouncement at this moment، اسی لمحے میں کسی قابل غور اعلان نہیں کر سکتا ہو. I can't make any well considered pronouncement، میں کسی قابل غور اعلان نہیں کر سکتا ہو. at this moment، اسی لمحے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. but I shall say a few things as they occur to me، لیکن میں آپ کو چند باتیں کہوں گا جو میرے ذہن میں آئے. رائٹ، میرے ذہن میں کچھ باتیں آئے ہیں تو اسی نئی مملکت کے بارے میں، تو میں آپ سے وہی کر لوں گا. The first and foremost thing that I would like to emphasize is this، سب سے پہلا اور اولین، first پہلا and foremost اولین چیز جس پر میں تاکید یا زور دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے. Remember that you are now a sovereign legislative body، یہ یاد رکھو کہ ابھی آپ ایک خود مختار قانون ساز ادارہ ہے. اسمبلی کے بندے ہیں تو قانون ساز ادارہ ہے، ابھی آپ لوگ یہی ہیں. and you have got all the powers، اور آپ کے ساتھ سارے اختیارات ہیں آئین بنانے کا، سارا اختیارات آپ کے پاس ہیں. It therefore places on you the gravest responsibility، اس لیے یہ آپ پر سنجیدہ ترین یا بہت سنجیدہ ذمہ داری آپ کے کندھوں پر آتے ہیں. as to how you should take your decision، کہ آپ کو اپنے فیصلے کیسے کرنا ہے، قانون بنانے میں آپ کو کیسے فیصلہ کرنے ہیں، کیسے قانون بنانا ہے. The first observation that I would like to make is that، میرا پہلا مشاہدہ جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے. You will no doubt agree with me، اور میرے ساتھ یقیناً no doubt mean بے شک آپ میرے ساتھ متفق بھی ہو جائیں گے میرے پہلے مشاہدے کے مطابق کہ ہمیں آئین کیسا بنانا چاہیے. with me is that، وہ یہ ہے پہلی بات.
the first duty of the government is to maintain law and order کہ حکومت کی پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ امن و امان قائم کرے. law and order mean امن و امان قائم کرے so that the life, property and religious belief of its subjects are fully protected by the state تاکہ رعایا کی زندگی، املاک اور اس کی مذہبی عقائد مکمل طور پر ان کو تحفظ مل جائے، تاکہ رعایا کے زندگیوں کو، ان کے املاک کو، جائیدادوں کو اور ان کے مذہبی عقائد کو مکمل طور پر تحفظ مل جائے. جب امن و امان ہو تو یہ سب کچھ پھر ہوتی ہے. the second thing that occurred to me is that دوسری بات جو میرے ذہن میں آتی ہے وہ یہ ہے one of the biggest curses from which India is suffering ایک بہت بڑا لعنتوں میں ایک بہت بڑا لعنت جس میں انڈیا گرفتار ہے یا جس سے انڈیا گزر رہی ہے، جس میں انڈیا مبتلا ہے. I don't say that the other countries are free from it. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ دوسرے ممالک اس لعنت، اس بلا سے آزاد ہیں. But I think our condition is much worse. لیکن میرا خیال ہے کہ ہماری حالت بہت خراب ہے اس میں. is bribery and corruption. وہ رشوت اور بدعنوانی ہے، کرپشن ہے. that really is poison. یہ یقیناً زہر ہے معاشرے کے لیے. we must put that down with an iron hand. ہمیں اس سے نمٹنا ہے، آہنی ہاتھوں کے ذریعے سے ہمیں انہیں نمٹنا ہے. we must put it down. ہمیں اسے نیچا کرنا ہے، اسے ختم کرنا ہے. with an iron hand mean طاقت کے ذریعے سے، آہنی ہاتھوں کے ذریعے سے ہمیں اسے نمٹنا ہے. and I hope that you will take adequate measure. اور مجھے امید ہے کہ آپ معقول اقدامات کر لیں گے. adequate mean معقول، measure اقدامات کر لیں گے. as soon as possible جتنی جلد ممکن ہو for this assembly to do so اس اسمبلی سے، تاکہ یہ کر لے، یہ بدعنوانی اور یہ رشوت جو ہے یہ ختم کر لے. اس کے ختم کرپشن اور برائبری ختم کرنے کے لیے آپ اس اسمبلی میں ایسے اقدامات کر لیں گے، ایسے قوانین بنائیں گے جس سے یہ مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے. The next thing that strike me is that اگلی thing جو مجھے پریشان کرتی ہے یا جو میرے ذہن میں آتی ہے وہ یہ ہے here again it's a legacy یہاں which has been passed on to us. یہاں دوبارہ یہ ایک ورثہ ہے جو ہمیں منتقل ہوئی ہے. here again یہاں دوبارہ it's a legacy یہ ایک قسم کا ورثہ ہے which been passed on to us جو ہم کو پہنچ گئے ہیں. along with many other things بہت سے دوسرے چیزوں کے ساتھ ساتھ good and bad جو ہمیں اچھے ہیں یا برے ہیں اور ہمیں ورثے میں ملے ہیں، تو یہ بھی ہمیں ورثے میں ملا ہے. has arrived great evil یہ بڑا ایول یا برائی بھی آیا ہے. دوسرے اچھے یا برے چیزیں بھی ہمیں ورثے میں ملے ہیں، تو ان میں ایک برا ترین چیز جو ہے وہ ہمیں ملا ہے، اور وہ کیا ہے؟ the evil of nepotism and jobbery وہ اقربا پروری اور جابری کے برائیاں ہے. the evil وہ برائیاں ہے of nepotism اقربا پروری کے، and jobbery mean دلالی کے یا بے ایمانی کے یا رشوت ستانی کے. I want to make it quite clear میں یہ بات صاف کرنا چاہتا ہوں that I shall never tolerate any kind of jobbery کہ میں کسی قسم کی دلالی، بے ایمانی یا رشوت ستانی کو برداشت نہیں کروں گا. نیپوٹزم اقربا پروری کو بھی برداشت نہیں کروں گا. اور any influence یا کسی قسم کا اثر directly or indirectly brought to bear upon me جو بالواسطہ یا بلا واسطہ مجھ پر کیا جائے، تو اگر ایسا اپروچ مجھے کیا گیا تو میں ان کو برداشت نہیں کروں گا. whenever I will find that جب بھی میں اس قسم کی بات کو مجھے معلوم ہوتی ہے that such practices is in vague کہ اس قسم کی کام جاری ہے، رواج ہو چکا ہے، اور اس continuing یا جاری ہے، رشوت ستانی اور یہی باتیں جاری ہے. anywhere کہیں بھی یہ جاری ہے، low اور high چھوٹے پیمانے پر یا بڑے پیمانے پر یہ جاری ہے. I shall certainly not countenance it تو یقیناً میں اس کو برداشت نہیں کروں گا، میں اس کی تائید نہیں کروں گا اگر ایسے
قسم کی پریکٹسز کہیں بھی جاری تھا، تو اسی سے ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے نیپوٹزم اور جابری سے۔ میرے خیال میں یہی کافی ہے آج۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، you should try to read it again and again and try to share with all your near and dear one, and don't forget to remember me in your prayer. مجھے اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ Thank you so much. خدا حافظ۔